गाइड कहाँ है? गाइड कहाँ है? ऊपर भी है। इस तरफ आ जाइए नहीं आज ही तो मैं मजाक कर आ जाए जी आ जाए अनिल शायद इसमें पकाया जाता था। अच्छा ये पहले बताइए कि सब दरवाजे करते छोटी क्यों क्या उस वक्त के लोगों डाउन साइड हिस्ट्री हम दो स्टेट जिस तरह मैंने नीचे बताया कि राइवल स्टेट्स थे 1947 से पहले गिलगित बल्तिस्तान के अंदर जो है 8 आज़ाद रियासतें थी। 1948 के बाद ये तमाम रियासतें जो है आहिस्ता आहिस्ता पाकिस्तान के साथ अपने आप को इल्हाक कर लिया, लेकिन दो रियासतें बाकी थे, इफ्रास नगर उनजा। ये 73-74 में उस ज़माने के प्राइम मिनिस्टर ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो पावर में, तो उन्होंने इन दो स्टेट्स को भी फेडरल गवर्नमेंट के अंदर जो है सेंट्रलाइज किया था। 1891 में अंग्रेज़ों ने इस इलाके पे हमला कर लिया था, कब्ज़ा कर लिया था। उनका कब्ज़ा का मेन मकसद ग्रैंड गेम, चाइनीज़ आगे आना चाहते थे और रशियन जो है आगे मूव करना चाहते थे। तो इस इलाके पे अंग्रेज़ जो है कब्ज़ा किए बगैर उनके मकासद हासिल नहीं होते थे। अच्छा, इंडिया अपना क्लेम करता है कि ये जो सर बाद में आप जो भी सवाल करें हम बताइए बताइए। या मैं हिस्ट्री सुनाऊं या आपके पॉलिटिकल सवालात जो है उनका जवाब दूं? जो पॉसिबल है वो देते जाओ। नहीं, वो मुश्किल होता है। आप जो कहते हैं ना आप टाइम ज़ाया कर रहे हैं, आप खामोश रहें। तो ये दो स्टेट राइवल स्टेट्स थे। यहाँ का नवाब जो है एज ए मीटिंग हॉल कॉन्फ्रेंस रूम के तौर पे इस्तेमाल करते थे और लास्ट में उनके लिए खाना उस दौर का कुकिंग पॉट जो लोकली हम बलोच कहते हैं। चाइना के साथ जैसे हमारे राब्ते बने, स्टोन को रिप्लेस किया मेटल ने, कश्मीर के साथ बनाइए। फिर उस दौर का पैमाना का तरीका मुख्तलिफ साइज़ के बर्तन हुआ करते थे, चीज़ें हाथ से देना मायूब समझा जाता था, इसमें डाल के ऑफर करते थे। उनकी ज़रूरत पूरे होने के बाद सेम बोल में रिटर्न। ये वुडन बॉक्स है, इसके दो पोर्शन, एक में गंदम के आटा दूसरे में जौ। या तो आप सुन लें जी, आपसे गुजारिश है कि आप सुन लें या अलग का आप ग्रुप बनाएं, दो चीज़ें। ये वुडन बॉक्स एक में गंदम के आटा दूसरे में जौ, और सीज़न के हिसाब से जो क्रॉप्स आए उनके आटा स्टोर किया करते थे। मज़हब के हवाले से गिलगित बल्तिस्तान के अंदर भी बुद्धिज़्म का इन्फ्लुएंस रहा है, फैला नहीं। उस ज़माने में जिसे लोकली हम बिटन शमान इंग्लिश में जो फेरीज के साथ बात करते हुए पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर की जो प्रेडिक्शन उन पे ज़्यादा बिलीव किया करते थे। आजकल जैसे आप इस्लामाबाद से निकलते हैं तो टेक्सेला उसका हब हुआ करता था, स्वाद तो उनका था ही था। एलांगा के चाप आते हैं जहां आजकल दियामर बादशाह डैम, नीचे रोक्स के ऊपर बुद्धा के इंस्क्रिप्शन। चिलास वहाँ पे गिलगित कारखाना इलाके के अंदर। अगर आप गिलगित से चित्राल की तरफ जाएंगे तो रास्ते में दो गांव हेंजल गिच वहाँ पे भी है। हुंजा आते हैं तो एलांगा के नीचे रोक्स के ऊपर भी बुद्धा के इंस्क्रिप्शन। ये सारे जाहिर करता है बुद्धिज़्म के इन्फ्लुएंस को। इसके बाद स्टैंडिंग स्टोन आपके सामने, जिसे हिंदुआना रस्में भी उस ज़माने में राइज थे, दूध पे मल के अपनी इबादत की चीज़ें रख की इबादत। फिर इस्लाम यहाँ पे कोई ऑलमोस्ट 500 से 700 साल हम बयान करते हैं। बदख्शान से कुछ वली बुजुर्ग आए, फिर यहाँ के लोगों को हल्का इस्लाम लाने में मदद की। उन पीरों ने जिस इस्लाम के अंदर जो मुख्तलिफ फ़िक़्ह है उस लिहाज से नहीं, जनलायत तबलीग की, इस्लाम के बुनियादी उसूल अक़ायद पे जोर दिए, डाइवर्सिटी को वटेज देते हैं। दरवाजे क्यों छोटे? इनके 3 मकासद। वन इज डिफेंस। इफ एनीबॉडी इज कमिंग इन अ रनिंग पोजीशन, चॉप हिज हेड, बो हिज बॉडी, इजी फॉर द कैप्चर। कि झुक कर आ जाए, अदरवाइज आपका सर लग जाए तो गार्ड को पकड़ने के लिए आसानी। दूसरे के फायर प्लेस, सेंटर ऑफ द हाउस। वाइल कंस्ट्रक्शन आप देख लें, मड, स्टोन, वुड का स्केल्टन। थोड़ा सा हम आग जलाते हैं तो वार्म अप रहता, इसलिए स्लिंग्स को लोड और फ्रेम शॉट। थर्ड यही कि आप झुक कर आए हैं, एहतराम मनाएं, उसी मुनासिबत से दरवाजे छोटे क्या करते थे। ये सर आपका अभी सवाल आप यही सवाल था। ये कह रहा था
کہ انڈیا جو ہے وہ بلتستان کے بارے میں دعویٰ کرتا ہے کہ یہ ہمارا ہے. گلگت بلتستان سر، بلتستان نہیں سر، گلگت بلتستان. بیسکلی یہ ہے کہ ان کا حصہ نہیں رہا ہے. میں یہ کہہ دوں سر، بیسکلی یہ ہے کہ ہنزا جو ہے وہ ایک زمانے میں چائنا کے انفلوئنس میں رہا ہے، اور ہم 54 تولہ اس زمانے کے نواب جو ہے چائنا کو دیا کرتے تھے ہنزا کے حوالے سے. اچھا. اور یہ تھا کہ آپ ہمارے بڑے ہیں، ہمارے خیال رکھیں، ہم پہ مصیبت آ جائے والی کہانی تھی. اور جیسے 1891 میں اس علاقے پہ انگریزوں نے قبضہ کر لیا، پھر جو ہے پھر ہنزا والوں سے کہا، ہنزا کے نواب کو کہا کہ آلریڈی نگر جو ہے وہ کشمیر کے انڈر میں تھا، تو انہوں نے کہا کہ آپ گفٹ کے طور پہ جو چائنا کو جو سوغات بیچتے ہیں وہ ہمیں بھیجا کریں. پھر انفلوئنس میں یہ ہنزا بھی جو ہے کشمیر کا انڈر میں چلا گیا، جس کی وجہ سے وہ کہتے ہیں. پھر اس کے بعد جو اس دور کے جو ڈوگرا راج رنجیت سنگھ والی کہانی، ان کی حکومت، ہاں، تو انگریز جانے کے بعد ان کی حکومت، تو اس لحاظ سے یہ اس کا مطلب انڈیا کا یہ جو کلیم ہے یہ سیاسی ہے، سیاسی ہے، پولیٹیکل. اچھا یہ بات یہ ہنڈیا ہے، یہ مطلب یہ کیا چیز ہے؟ اس میں آگ جلاتے ہیں کچھ؟ سر آپ میری بات نہیں سنتے ہیں. ان کو فالو کریں، بعد میں آ جائیں جی. کدھر اوپر جانا؟ یہ سائڈ میں آپ کھڑے رہے تو میں بریف کر لوں جی. سائڈ بات والی کہانی، ایسے بندے جو رائل فیملی کے قابو میں نہیں آتے تھے ان کو نیچے گرا کے دروازہ بند کیا کرتے تھے. فار دی ٹائم بینگ پنشمنٹ والی کہانی ہے. اس سائڈ پہ اسکیپ روم کے حوالے سے مشہور ہے. خدا نے خواستہ اس فورٹ پہ کوئی اٹمپٹ کرنے کی صورت میں احسن طریقے سے باہر جانے کا راستہ جو اب بند کر دیا گیا. چلے جی. سر یہ اندر پھینکتے سیڑھیوں سے چلتے تھے یا یہ تو آپ لگائی ہیں سیڑھیاں بعد میں آئی ہیں؟ التیت فورٹ. تو یہ واش ٹاور ہے، پہرےدار ہوتے تھے سیکورٹی گارڈ اس کے اوپر جی. اور یہ نیچے جو ہے 1000 سال پرانا مسجد، اس کے ارد گرد 7 اس طرح سے واش ٹاور تھے. جیسے برٹش آیا 1891 میں، انہوں نے اپنے لیے خیال ظاہر کی کہ کہیں لوکل ان پہ چڑھ کے ہم پہ حملہ نہ کر دے. انہوں نے سارے واش ٹاورز کو جو ہے وہ ختم کر لیا. یہ ایک ہی واش ٹاور ہے. وہ مسجد 400 سال پرانی مسجد غورس کے نام سے مشہور ہے جی. اور 400 سال پرانا مسجد، اور اس زمانے کے نواب جس کا نام سلیم تھا، حلقہ اسلام میں آنے کے بعد اپنی عبادت کے لیے یہ مسجد تعمیر کروایا تھا. اس کے آگے کوریڈور ہے، 3 کمرے ہیں. جیسے برٹش آئے ان کو ٹھہرانے کے لیے لاسٹ نواب نے 3 کمرے کالونیل پیرٹ کے ہیں. اس کے اندر تصاویر ہے. جو گلگت بلتستان کو لیڈ کرتا تھا اس کا نام لولیمر، انہوں نے یہ تصاویر بنائے تھے، برٹش لائبریری سے لا کے ڈسپلے کے لیے رکھے، جو آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ سٹوریج ہے بیسکلی. اس باغ کا سارے جتنے بھی فروٹ ہے اس میں اس زمانے میں بھی سٹور کرتے تھے، ابھی بھی. اس سٹوریج کے پیچھے ایکسکیوشن پوائنٹ، بغاوت والی کہانی. ایسے بندے جو رائل فیملی کے قابو میں نہیں آتے تھے، یہاں لا کے ان کو یہاں سے نیچے گرایا جاتا تھا. ویلی کے ارد گرد آپ دیکھ لیں، آپ کے سامنے جو ہے کون شیپ، دیٹس کا لیڈی فنگر چھوٹا سا. اس کے نیکسٹ ون از کال اوپر پیک ون، اور یہ بادل جس کے اوپر ہے اسے ہنزا پیک کہا جاتا ہے. آن دا وے ٹو گلگت دیکھیں 2 پہاڑوں کے بیچ میں جو آپ کو برف جو جمی نظر آ رہی ہے وہ بیسیکلی راکا پوشی، اور یہ آپ کے لیفٹ سائڈ پہ جو ہے یہ دیران وہ راکا پوشی جی. یہ وہ راکا پوشی، یہ دیران پیک جی. اور 2 پہاڑوں کے بیچ میں جو ہے وہ گولڈن پیک ہے جو یہاں سے نظر نہیں آ رہا. کریم آباد سے، گنیش سے آپ جاتے ہوئے گلگت جاتے ہوئے بیک سائڈ پہ دیکھیں گے تو اس کا ویو جو ہے آپ کو نظر آئے گا. اچھا، اوور آل ہنزا کی آبادی کوئی 1.5 لاکھ کے قریب ہے. لٹریسی کے حوالے سے اس گاؤں کی جو ہے 100% ہے، وائل تھرو آؤٹ دا ویلی 99.4% جو ہے لٹریسی ریٹ ہے. زبردست. اچھا، آپ نے ذکر کیا کہ یہ آبادی اتنی ہی پرانی ہے جی. یہ آبادی انہوں نے اپنی حفاظت کے لیے یا ملازمین کے لیے بنائی؟ نہیں، ملازمین نہیں، ایسے وہ عوام اس طرح سے. اور اس جو آبادی بنی ہے جو سب سے شروع میں سر 1000 سال
वो प्लांट जो है वॉलनट की प्लांट है, उसके ऊपर जो यहाँ के जो कबाइल हैं हर शाख के ऊपर अपना क्लेम करते हैं। मतलब इतने शाखें बनी हुई है इस वॉलनट के, 1000 साल पुरानी आबादी की। अच्छा, इस वक्त और ये इस वक्त जो लोग रहने वाले हैं वो यहीं के वैसे रिहायशी हैं। बिल्कुल सर। आबादी होंगे ना ये लोग तो, ये घर तो बाद तो में उसी ज़माने से मैं अच्छा, उसी ज़माने से बना, ज़बरदस्त। फिर आप अपना सेल्फीज वगैरह बना तस्वीर बनाने तो शीशा है नहीं तो उसके नीचे वही जो नीचे देख नहीं रहे थे आप, हंडिया देख रहे थे, हंडिया पड़ी हुई हंडिया नहीं थी बड़ी, वो वाली है, वो वहाँ से नीचे फेंकते हैं। और आदिल देखें वहाँ पर नीचे फेंक के। सर। अल्लाह अकबर। और भाई इधर से लोगों को नीचे फेंकते थे। ओए आदिल मंजर चेक कर, ये इनका नीचे फेंकना बनता है। नीचे फेंकना बनता है यार। भाई यार तो बनता है नीचे फेंकना। इधर से क्या बचता है? कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं। मोबाइल लगा ले तो बस। कोई वीडियो बनाई है ना? हाँ, मेरे सारी वीडियो बनी पड़ी है मेरे पास। यार भाई पीछे पीछे रहो। बहुत थले जाए